प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाजरीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आईनी ज़रूरत के मुताबिक हर 10 साल बाद पाकिस्तान में मरदमशुमारी होनी चाहिए, लेकिन गुज़श्ता 63 सालों में 5 मरदमशुमारियाँ हुई। अब जो की जा रही है वो 6ठी मरदमशुमारी है। लेकिन सिंध के अंदर जो खाना शुमारी, जो मरदमशुमारी का पहला मरहला है, उसमें जो अक्सर जो सियासी जमातें हैं, बल्कि तमाम जो सियासी जमातें हैं, चाहे वो हुकूमत में शामिल हैं या हुकूमत से बाहर हैं, उन्होंने खाना शुमारी के हवाले से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। ये तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है कराची से। हमारे साथ शरीके गुफ्तगू होंगे पंजाबी पुख्तून इत्तेहाद के सरबराह जनाब इरफानुल्लाह मरवत, और इसके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है अवामी नेशनल पार्टी सिंध के सरबराह जनाब शाही सैयद ने, और हमारे साथ मौजूद होंगे सिंध के वज़ीर इत्तला जनाब शर्जील मेमन। आप तीनों मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं। इरफानुल्लाह मरवत साहब, आप बताइए कि आपके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस खाना शुमारी पर? बात ये जी कि ये जो तहफ़्फ़ुज़ात ये हैं कि जो टीमें तश्कील की गई हैं बिलखसूस कराची के लिए, उनके साथ तो MQM के जो ऑफिस बेरर्स हैं वो फिर रहे हैं, और हमारे जहां भी लोग रहते हैं, पठान हैं, पंजाबी हैं, वहां पे आधे आधे मोहल्ले जो हैं उनकी तरफ जाया ही नहीं जा रहा, और ये कह रहे हैं कि जी ये कंप्लीट हो गया। मेरा अपना जो जाती जगह है आजम बस्ती में, जहां से मैं इलेक्ट होता हूं, उसके ऊपर निशान नहीं लगा और बोला जी ये गली हमने कंप्लीट कर दी है। अब इससे ज्यादा बड़ी और मैं आपको क्या बात कह सकता हूं कि मेरा जाती घर जो है उसके ऊपर निशान नहीं लगाया। अच्छा, लेकिन अब आप क्या चाहते हैं कि इसको कैसे किया जाए, किसकी निगरानी में किया जाए इरफान साहब? मेरी तो डिमांड ये है जी कि ये गवर्नमेंट की कंपल्शन है, गवर्नमेंट की कंपल्शन MQM है। MQM के होते हुए कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, सखर, जहां भी उर्दू स्पीकिंग लोग रहते हैं वहां पे गवर्नमेंट मजबूर है। बजट आ रहे हैं, इन्होंने अपना बजट पास कराना है। हमारी तो डिमांड ये है जी कि ये सेंसस तब ही एक्सेप्टेबल होगा अगर ये फौज के साथ कराया जाए, और अगर पूरा का पूरा फौज नहीं कर सकती तो इन टीमों के साथ फौज के जवान चलने चाहिए जो हर एक एक घर में जाएं और हर एक घर की ऊपर ये निशान लगाया। ठीक है इरफानुल्लाह मरवत साहब, शाह साहब से भी पूछते हैं। शाही सईद साहब, आपके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि आप भी कहते हैं कि एतमाद में आपको नहीं लिया गया इस हवाले से? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। एतमाद पे लेने की बात तो बहुत दूर की बात है। इस वक्त जो खाना शुमारी हो रही है उसमें हमने बाकायदा सफेद फार्म और पेंसिल से भरते हुए देखा हुआ है, और वहाँ पे हमने बंदा शबीर नाम है लांडी टाउन में, मैंने DCO से भी बात हुई, फिर वहाँ ADO के भी रात को फोन आया था। उनका रीजन ये कि इसमें गलतियां होती है, क्योंकि लोग अनपढ़ लोग हैं तो नाम कभी कुछ होता है बाद में कुछ होता है, तो लिहाजा ये बाद में हम सही करके फिर हम जाके जमा कराएंगे। जब एक बंदा अगर अनपढ़ है तो वो बंदा अनपढ़ है, ये लिखने वाला तो अनपढ़ नहीं है। ये कौन सा तरीका आप पेंसिल से लेके और बाद में जाकर उसको सही करें? इसका मतलब है कि पेंसिल से जाके मिटा के पेन से कोई और भरोगे। लिहाजा ये कि हमें बिल्कुल इस पे शक भी है और तनकीद भी है और एतराज भी है। हम चाहते हैं कि कराची का असल मसले का अगर हल चाहते हैं पाकिस्तान वाले, तो सारे सियासतदान भी सुने, मीडिया भी सुने। मैं ये कहता हूँ कि कराची का वाहिद जो 3 मसाले, एक डिवेपनाइजेशन फौजी ऑपरेशन, टारगेट किलिंग फौजी ऑपरेशन, और ये जो अभी खाना शुमारी हो रही है, चाहे इसके बाद मर्दम शुमारी, ये फौज की निगरानी में होना चाहिए। एक तंजीम के लोग, वो जो ऑफिसर टाउन के जो ऑफिसर है वो तंजीम से मुंसलिक है, और वाटर बोर्ड के लोग और KMC के लोग वो उनके मुलाजिम है, तो वो तो उनकी मर्जी के रिजल्ट जो वो चाहते हैं वो रिजल्ट उनको देंगे। और ये जाति सिर्फ मेरे साथ नहीं है, ये जाति है सिंधियों का है, ये सिंधी कौम के साथ जाती है। इस सिलसिले में जो सिंधी कौम परस्तों की जो तहफ़्फ़ुज़ात है वो मेरे भी है, और मैं सिंध के कौम परस्तों के साथ बिल्कुल शाना बशाना इस पर रहूंगा। कराची में बिल्कुल हमने खुद पकड़े, रंगे हाथ पकड़े, ऐसे बंदे पकड़े पेंसिल से लिखते हैं और 10 घर छोड़ के 1 घर लिखते हैं, ऐसे इलाके हमारे पास है। अच्छा शर्जील साहब, आपने सुना शाह साहब को भी और इरफानुल्लाह मरवत साहब को भी, ये आपकी जमात की जानिब से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया है, ये आपकी जमात की जानिब से या कुछ शिकायत हैं? आप क्या किस तरह से देख रहे हैं इसको? देखें जी, जमात की जानिब से कोई तहफ़्फ़ुज़ात की बात नहीं थी। बेसिकली कुछ कंप्लेंट्स आ रही थी कुछ पॉकेट से कि कहीं पे स्टाफ जो है वो शायद नहीं पहुंच रहे, और कुछ एरियाज ऐसे हैं अर्बन एरियाज वहाँ पे जो घर शुमारी की जा रही है, वहाँ पे जो छोटे छोटे घरों को जो है उसको 3-3, 4-4 घर कोई शो हो रहे थे। तो इस तरह की कंप्लेंट भी बहुत सारी आई थी, और कुछ लोगों का भी वहाँ पे जो है
وہ احتجاج وغیرہ ہو رہے تھے. تو اس پہ ہم نے میٹنگ کی، اور کیونکہ جو پچھلی جو پہلی پالیسی آئی تھی غیر شماری کی، اس میں NIC کو بھی لازم قرار دیا گیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ واضح نہیں تھے کہ جو جھوپڑیاں ہیں یا کوئی ایسے جگہیں جو کہ چھوٹی وہ کچے گھر ہوتے ہیں، تو وہ ان کے لیے بھی کوئی واضح نہیں تھی. تو پھر اس کا جو ہے وہ ایک واضح نوٹیفکیشن آ چکا تھا. اس پہ ساری میٹنگ ہوئی کہ جو خاص طور پہ رورل ایریاز میں جو چھوٹی چھوٹی جھوپڑیاں ہوتی ہیں ان کو بھی شمار کیا جائے گا. انہوں نے ہر چیز، کشتی کو بھی شمار کیا جائے گا، خیمے کو بھی شمار کیا جائے گا، غار کو بھی شمار کیا جائے گا. تو وہ ساری چیزوں کو انشور کیا گیا، اور پھر یہ متعلقہ DCOs کو اور DDOs کو یہ ہدایتیں جاری کر دی گئی ہیں گورنمنٹ کی جانب سے کہ یہ انشور کریں کہ جن جن ایریا ٹیمیں نہیں پہنچ پا رہی تو وہاں پہ ٹیمیں جائیں، اور لیڈیز کا جو عملہ ہے اس کو بھی اس میں پارٹیسپیٹ، ان کی بھی پارٹیسپیشن لازمی ہے، کیونکہ کافی جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ لیڈیز عملے کو ویریفیکیشن کے لیے گھروں کے اندر بھی جانا پڑا ہے، یا جہاں پہ ایک ہی باؤنڈری کے اندر 5-6 جھوپڑے ہیں تو ان کو بھی دیکھنا پڑ رہا ہے. تو یہ ساری چیزوں پہ میٹنگ تھی. اور اچھا عرفان اللہ مروت صاحب، آپ کی بات ہوئی اس حوالے سے سینسس کمشنر نور محمد لغاری کے ساتھ، ان کا کیا موقف ہے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے؟ وہ تو ہمارے فون کال کا جواب ہی نہیں دیتے، کیونکہ یہاں پہ مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے شرجیل میمن صاحب نے بھی ابھی جو کلیریفیکیشن دی ہے وہ اندرون سندھ کے حساب سے دی ہے. ان کو بھی کیونکہ یہ اپنے منہ سے نہیں کہہ سکتے، پر انہوں نے فیصلہ ان کا حکومت کا یہ کہ کراچی حیدرآباد انہوں نے حوالے کیا ہوا ہے. تو یہ ہمارا اور شاہی سید صاحب جو کہہ رہے ہیں اور جو میں کہہ رہا ہوں، ہمارا تو پوائنٹ آف ویو ہے کہ ان کا انٹرسٹ کراچی میں نہیں ہے، ہمارا انٹرسٹ کراچی میں ہے. اور یہ جو بات ہے کہ جی جھونپڑیاں بھی کی جائیں گی، اچھی بات ہے، ضرور کی جائے، غار جو ہے وہ بھی کیا جائے، پر یہاں پہ جو عملہ لگایا گیا ہے وہ سارا MQM کی مرضی سے لگایا گیا ہے. اچھا شاہ صاحب آپ بتائیے، ایک طرف تو امن و امان کی صورتحال ہے کراچی کے اندر، دوسری طرف جو مسئلہ ہے وہ اب خانہ شماری پر بھی تحفظات آ رہے ہیں. یہ تو ظاہر ہے پھر صورتحال بڑی خراب ہوگی اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو. دیکھو نقصان تو آلریڈی ہو رہے ہیں. ایک تنظیم نے پورا کراچی کو کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے. پچھلے 20-22 سالوں سے وہ بتے لے رہے ہیں، فطرے کی شکل میں، زکوٰۃ کی شکل میں، کالوں کی شکل میں، اور وہ پرچیاں دے کر کے پیسے وصول کر رہے ہیں. اس کو تو بتہ نہیں کہتے. یہاں اور لوگوں پہ الزامات لگا کر کے اور وزیر داخلہ کو بھی ان بہانوں پہ ہٹا دیا. اب لہٰذا ان کو روکنے والا کون ہے اس سندھ میں، جو کہ وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کراچی 2-2.5 کروڑ کی آبادی ہے، جب یہ کراچی 1.5 کروڑ سے زیادہ کی آبادی نہیں ہوگی. لیکن اگر اس طرح سے غلط مردم شماری ایک تنظیم کرے گا اور تنظیم کے لوگ فارم بھریں گے تو ہمیں. اچھا شرجیل صاحب آپ بتائیے کہ عرفان اللہ مروت صاحب کہتے ہیں کہ فوج کی نگرانی میں کرایا جائے، یہ مطالبہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ شاہی سید بھی یہ کہتے ہیں، قوم پرست جماعتوں کا بھی یہ مطالبہ ہے. آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں جی، عرفان اللہ مروت صاحب ہوں یا شاہی سید صاحب ہوں، آج میں بھی ایک ٹی وی پروگرام پہ موجود تھا، وہاں پہ جماعت اسلامی کی طرف سے بھی یہ خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں. اب یہ ہے کہ اس وقت ہم الحمدللہ اس پوزیشن پہ ہیں کہ ہماری پولیس اور ہماری جو رینجرز ہیں یہاں پہ وہ ان چیزوں کو کنٹرول کر سکتی ہے. لیکن اس وقت تک کوئی میجر اس طرح کے کہیں پہ کوئی کنفلکٹ دیکھا نہیں گیا ہے. لیکن کمپلینٹس بالکل اپنی جگہوں پر ہیں، اور انہی کمپلینٹس کو کرنے کے لیے گورنمنٹ اس چیز پہ پورا فوکس کر کے بیٹھی ہے کہ اس کو شفاف طریقے سے کمپلیٹ کیا جائے. ٹھیک ہے. تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، جلد از جلد حل ہو جائے گا؟ جی پوری کوشش ہے گورنمنٹ کی کہ ان شکایت کو دور کیا جائے. کہیں بھی اس طرح کوئی پرابلم آتا ہے تو پھر اس کو ہم مزید دیکھیں گے. بہت شکریہ شرجیل میمن صاحب آپ کا، بہت شکریہ شاہی سید صاحب آپ کا، اور بہت شکریہ عرفان اللہ مروت صاحب آپ کا بھی. متحدہ قومی موومنٹ کا موقف لینے کی ہم نے کوشش کی تھی لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. دنیا نیوز کے کراچی کے نمائندے نے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی جناب سید سردار احمد سے، لیکن انہوں نے ان سے کہا کہ وہ جلد اس بات کا جواب دیں گے. وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری ہے.